अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल इन कुंतुम तु'मिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। हज़रात गिरामी कदर, इससे कबल मैं आपके सामने अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी, जो कि उम्मत मिर्ज़ाइया के एक मुरब्बी हैं, उनके साथ होने वाली फेसबुक के एक ग्रुप अंजुमन हक़ी चूरन कोशियाँ ग्रुप में होने वाली गुफ्तगू थी, जो डिबेट थी, उसका पहला हिस्सा पेश कर चुका हूँ। तो अब उसी डिबेट का दूसरा हिस्सा आपके सामने पेश खिदमत है। तो मुलाहज़ा कीजिए, वहीं से सिलसिला जहीं से ख़त्म किया था पहले हिस्से से वहीं से आगे शुरू करते हैं कि इस डिबेट में आगे अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब ने क्या कहा और मैंने क्या कहा, तो तमाम अहबाब इसको मुलाहज़ा कीजिए। लेकिन इससे पहले ये बात ज़हन नशीन कर लीजिए कि हमारे यूट्यूब चैनल RQ यूट्यूब TV को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ ही घंटी का बटन भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हर आने वाली हमारी नई वीडियो जो है वो आप तक पहुंच सके। अल्लाह ताला आप सब का हामी मुनासिब हो। तो आइए देखते हैं कि आगे जो डिबेट हुई उसमें क्या हुआ। ये नाज़रीन, इसके बाद अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब ने मेरे कमेंट्स का जवाब दिया। तो लिखा कि अबैदुल्ला लतीफ़ साहब के पहले कमेंट का जवाब आपने लिखा था कि आप मिर्ज़ा साहब की कुतुब से ही साबित करूँगा। मेरा सवाल है कि क्या हज़रत अक़दस मसीह मऊद ने अपनी किताब में अख़बार आम का मज़मून नकल किया, उससे ये कहाँ से नतीजा निकला कि वो आपका अपना मज़मून है। हजूर की कुतुब से तो तब साबित होगा जब हजूर ने खुद वो मज़मून लिखा हो। पद साबित हुआ कि अबैदुल्ला लतीफ़ साहब ने जो तीर इल्मी यतीमी और जहल मुतलक का मेरी तरफ फेंकने की कोशिश की थी, वो पलट कर उन्हीं की तरफ वापस लौट गया। बस ये इल्मी यतीम और अक्ल शऊर से आरी नाम नहार मुजाहिद ख़त्म नबूवत को इतना भी नहीं पता कि किसी और के मज़मून को नकल करने से वो मज़मून उसका नहीं हो जाता। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने ईसाइयों के 3 खुदाओं के अक़ीदे को नकल किया, तो क्या इससे ये नतीजा निकलता है कि नाउज़ बिल्लाह खुदा भी वही अक़ीदा रखता है। ये तयशुदा बात है कि कोई शख्स मुल्ला हो और जहालत की बात ना करे, ये मुमकिन ही नहीं। मुल्लायत दरअसल एक कैफियत का नाम है जो जहालत से फूटती है, और अबैदुल्ला लतीफ़ साहब की जहालत उनके अपने ही कमेंट से ज़ाहिर बाहर हो चुकी है। ये तो था उनके पहले जहालाना कमेंट का जवाब। अबैदुल्ला लतीफ़ साहब उर्फ़ इल्मी यतीम बल्कि मिस्कीन के दूसरे कमेंट का जवाब। मैंने तो इस चीज़ से इनकार नहीं किया कि वो नाबीना बूढ़ी औरत फाशा नहीं थी। असल चीज़ तो ये है कि आपने अपनी पोस्ट में लिखा है कि गोरे फौजी मुसलमान औरतों से रेप करते थे। मुझे किताब आरिया धर्म से वो इबारत दिखा दें जहाँ ये लिखा हो कि गोरे फौजी मुसलमान औरतों से रेप करते थे। फिर आगे मोहसिन फ़ारूकी साहब लिखते हैं, अबैदुल्ला लतीफ़ साहब के चौथे कमेंट का जवाब। हज़रत अक़दस मसीह मऊद ने जहाँ बरतानवी हुकूमत की तारीफ़ फरमाई है, वह अमूर सल्तनत के हवाला से तारीफ़ फरमाई है, न ये कि गोरे सिपाहियों को फाशा औरतें सप्लाई करने की तारीफ़, क्योंकि आप अहमदियत से सख्त बुग़्ज़ और तासुब रखते हैं और ये चीज़ ऐसी मोहलक है कि वो हर सच्ची बात को झूठी कहने की तरगीब देती है, और यही हरकतें अबैदुल्ला लतीफ़ साहब कर रहे हैं कि असल बात को समझने से कासर हैं और जो बात कही ही नहीं जा रही वो मनसूब कर रहे हैं। ये उनके गैज़ो गज़ब की वजह से है, क्योंकि गैज़ो गज़ब में इंसान ज़हनी तवाज़ुन खो बैठता है, और अबैदुल्ला लतीफ़ साहब अहमदियत के गैज़ो गज़ब में अपना ज़हनी तवाज़ुन मुकम्मल तौर पर खो चुके हैं। इसके बाद मैंने जवाब दिया कि अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब, इल्मी यतीम और जहल मुतलक कौन साबित हुआ है, कमेंट पढ़ने वाले खुद मुलाहज़ा कर लेंगे। बाकी आप बड़ी खुशी से ये लिख सकते हैं कि कुरान करीम में लिखा है कि ईसाई ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं। मुझे कोई एतराज़ नहीं। मैंने भी तो इसी तरह पर साबित किया है कि मिर्ज़ा साहब की किताब में लिखा है कि अंग्रेज़ फ़ौजी आम हिंदुस्तानी औरतों के साथ भी ज़ना बिल-जबर किया करते थे। फिर मैंने लिखा कि अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब, अब आप कसियानी बिल्ली खंबा नोचे के मुतरादिफ सिर्फ डटाई का मुजाहरा कर रहे हैं और कुछ नहीं। आप मुझे इसी तहरीर में दिखा दें कि वो बूढ़ी नाबीना औरत फाशा थी, लेकिन आप नहीं दिखा सकेंगे।
मैं वही तहरीर ऊपर पेस्ट भी कर चुका हूँ, लेकिन बेशर्मी की इंतहा है कि मिर्ज़ा साहब की तरह आप झूठ पर झूठ बोले जाते हैं। फिर मैंने लिखा कि अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब, मेरा आपसे फिर मुतालबा है कि पोस्ट में किसी भी जगह मुझे दिखा दें कि मैंने मुसलमान औरतें लिखा हो। मैंने हिंदुस्तानी आम औरतें लिखा है, लेकिन एक झूठे के पैरोकार से कदम कदम पर झूठ बोलने के अलावा क्या तवक्को की जा सकती है। वैसे आपको एक और बात बताता चलूँ, मिर्ज़ा साहब के बकौल ही जो अपने भाई पर बिला तहकीक इल्ज़ाम लगाता है, उसे वल्दुल हराम बनने का शौक़ है। अब या तो पोस्ट में मेरे अल्फाज दिखाएं कि मैंने कहाँ लिखा है कि अंग्रेज़ मुसलमान औरतों के साथ जना बिल जबर करते थे, या फिर अपने मिर्ज़ा साहब के फतवे के मुताबिक समझा जाए कि आपको वल्दुल हराम बनने का शौक़ है। फिर मैंने लिखा कि अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब, आपने अभी तक वो आयत भी पेश नहीं की जिसकी रूह से मजहबी जंग हराम है, या फिर तस्लीम कर लिया है कि मिर्ज़ा साहब मुफ्तरी अल्लाह थे। फिर मैंने लिखा कि अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब, बात आम मामलात की तो हो ही नहीं रही, बात हो रही है गोरे फौजियों को औरतें सप्लाई करने और जना बिल जबर की। अब आपका बात को दूसरी तरफ मोड़ना खसियानी बिल्ली खंबा नोची के मुतरादफ है और कुछ नहीं। और फिर मैंने मोहम्मद अफजल साहब को मुखातब करके लिखा कि अफजल साहब, अपने मोहसिन फ़ारूकी की हालत ज़ार को मुलाहज़ा कर लीजिए। उसके बाद नाज़रीन, अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब ने जो मेरे कमेंट्स का जवाब दिया, मुलाहज़ा कीजिए। वो लिखते हैं कि मेरी बात अभी मुकम्मल नहीं हुई थी। मैंने कल भी यहाँ लिखा था कि जब तक मैं ये ना लिख दूँ कि मेरी बात मुकम्मल हो चुकी है, तब तक कमेंट ना करें। मगर जनाब लतीफ़ साहब बुखलाहट की वजह से भूल गए हैं कि मैंने क्या कहा था। जब तक मैं अपनी बात मुकम्मल न कर लूँ, लतीफ़ साहब से गुजारिश है कि फ़क्की और तुरन अपने पास रखें और सब्र का मुजाहरा करें। शुक्रिया। फिर मैंने आगे से कमेंट किया कि अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब, ठीक है, आप अपनी बात मुकम्मल करें। बुखलाहट का शिकार कौन है कौन नहीं, सब देख रहे हैं, घबराएं नहीं। नाज़रीन, इसके बाद फिर अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब कमेंट कर रहे हैं कि बैदुल्लाह लतीफ़ साहब के कमेंट, अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब इल्मी यतीम और जहल मुतल्लक़ कौन साबित हुआ है, कमेंट पढ़ने वाले खुद मुलाहज़ा कर लेंगे। बाकी आप बड़ी खुशी से ये लिख सकते हैं कि कुरान करीम में लिखा है कि ईसाई ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं। मुझे कोई एतराज़ नहीं। मैंने भी तो इसी तर्ज पर साबित किया कि मिर्ज़ा साहब की किताब में लिखा है कि अंग्रेज़ फौजी आम हिंदुस्तानी औरतों के साथ भी जना बिल जबर किया करते थे का जवाब। कहते हैं कि मुझे कोई एतराज़ नहीं कि कुरान में ईसाइयों का मुशरकाना अक़ीदे का जिक्र है। कहते हैं मैंने भी तो इसी तर्ज पर साबित किया कि मिर्ज़ा साहब की किताब में लिखा है। फिर बैदुल्लाह लतीफ़ साहब को ये भी तस्लीम करना चाहिए कि कुरान में ईसाइयों के मुशरकाना अक़ायद लिखे हैं, इसलिए साबित हुआ कि कुरान उनके शिरक के अक़ीदे का कायल है। नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। कैसी अक्लें मारी गई हैं इन लोगों की, उन्हें इतना भी नहीं मालूम कि किस चीज़ को नकल करने का मतलब ये नहीं होता कि वो शख्स इस बात का खुद भी कायल है। मगर जैसा कि मैंने कई बार अर्ज़ किया है कि मुल्लायत और जहालत एक ही चीज़ के दो नाम हैं, और लतीफ़ साहब बार बार उसे साबित भी कर रहे हैं। फिर आगे अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब लिखते हैं कि बैदुल्लाह लतीफ़ साहब के अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब, अब आप कसियानी बिल्ली खंबा नोची के मुतरादफ सिर्फ ढटाई का मुजाहरा कर रहे हैं और कुछ नहीं। आप मुझे इसी तहरीर में दिखा दें कि वो बूढ़ी नबीना औरत फाहिशा थी, लेकिन आप नहीं दिखा सकेंगे। मैं वही तहरीर ऊपर पेस्ट भी कर चुका हूँ, लेकिन बेशर्मी की इंतहा है कि मिर्ज़ा साहब की तरह आप झूठ पर झूठ बोले जाते हैं। कि कमेंट का जवाब, अगर वो बदसूरत बूढ़ी और अंधी औरत फाहिशा ना भी हो, तब भी मेरे मौक़िफ़ में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो अखबार आम का मज़मून है, हज़रत अक़दस मसीह मऊद का नहीं। नीज़ अगर उसमें मुसलमान औरतों का ज़िक्र ना भी हो, तब भी मेरे मौक़िफ़ में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो मज़मून हज़रत अक़दस का नहीं बल्कि अखबार आम का है। असल चीज़ जो बैदुल्लाह लतीफ़ साहब ने साबित करनी थी वो ये थी कि हुज़ूर की अपनी तहरीर से साबित करना था कि गोरे सिपाही हिंदुस्तानी औरतों से जना बिल जबर किया करते थे। वो ये कभी भी साबित नहीं कर सकते। बैदुल्लाह लतीफ़ साहब, कुरानी आयत तो मौज़ूए बहस है ही नहीं। मैं तो आपकी पोस्ट का जवाब दे रहा हूँ। जो आयत ज़ेर बहस है वो ये है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम। और इसके तहत हर हाकिम वक़्त की अताअत लाज़मी है, चाहे वो मुसलमान हो या गैर मुस्लिम। हाकिम वक़्त के अताअत से मुराद लॉज ऑफ द लैंड है, यानी इस मुल्क के कवानीन की अताअत है।
پھر میں نے یہ سوال کیا کہ محسن فاروقی صاحب کیا آپ کی بات مکمل ہو گئی ہے؟ آگے سے محسن فاروقی صاحب کہتے ہیں کہ میں نے لکھا ہے کہ عبید اللہ لطیف صاحب۔ پھر آگے محسن فاروقی صاحب لکھتے ہیں جی تو میں بات کر رہا تھا کہ سورہ نساء کی آیت نمبر 60 کے مطابق ہر مسلمان پر فرض ہے کہ جس ملک کا شہری ہو اس ملک کے قوانین کی پابندی کرے، قطع نظر اس کے کہ حاکم مسلمان ہے یا غیر مسلم۔ اگر ایک ہندوستانی مسلمان ہے تو اسے ہندوستان کے قوانین کی پابندی لازمی ہے، اگر کوئی پاکستانی مسلمان ہے تو اسے پاکستان کے قوانین کی پابندی لازمی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی مسلمان امریکہ، برطانیہ، فرانس، اٹلی، کینیڈا، آسٹریلیا وغیرہ کا شہری ہے تو اس پر اس ملک کے قوانین کی پابندی لازمی ہے، اس سے بھی قطع نظر کہ اس ملک کی اخلاقی حالت کیسی ہے۔ ملکی قوانین بہرحال اس پر لاگو ہوں گے۔ اس لحاظ سے حضرت اقدس کے ساتھ دیگر مسلمان بھی ہندوستان کے شہری تھے، اس لیے قرآنی تعلیم کے لحاظ سے اولی الامر کی اطاعت ان سب پر لازم تھی، جیسا کہ میں نے اوپر سکینز پیش کیے تھے کہ حضرت اقدس بھی اتنے ہی انگریزی حکومت کے خیر خواہ تھے جتنے حضور کے مخالف علماء خیر خواہ تھے۔ تو ناظرین، اس کے بعد کچھ سکین خطبات طاہر سے علامہ شبلی نعمانی کا اور ملک جعفر ایڈوکیٹ کے حوالے سے خطبات طاہر کے وہ سکین دوبارہ پیش کیے عبدالخالق محسن فاروقی نے۔ اس کے بعد پھر لکھتا ہے پس معترض عبید اللہ لطیف کا یہ اعتراض کہ مرزا صاحب نے گویا ایسی حکومت کی جہاں گورے سپاہی ہندوستانی عورتوں سے زنا بالجبر کرتے تھے، اطاعت کی اور اپنے ماننے والوں کو بھی اطاعت کی تلقین کر کے گویا اسلامی تعلیمات کے خلاف کیا، اس لیے ہم انہیں خدا کا سچا مامور ماننے سے قاصر ہیں۔ بالکل لغو اور جاہلانہ اعتراض ہے۔ پھر آگے لکھتے ہیں محسن فاروقی صاحب کہ اب میرا ایک سوال ہے معترض سے، میں نے پہلے بھی پوچھا تھا کہ مگر لطیف صاحب اسے گول کر گئے کیونکہ ان کے پاس اس کا جواب ہی نہیں، اس لیے میں پھر سے پوچھتا ہوں کہ اس امید کے ساتھ کہ شاید آپ شرم آ جائے اور جواب دے دیں۔ معترض عبید اللہ لطیف صاحب سے سوال۔ لطیف صاحب پاکستان کے شہری ہیں، وہاں آئے دن ختم نبوت کو ملا سرکاری مسلمان بچوں اور بچیوں سے اللہ کے گھر میں سپارہ پڑھانے کے بہانے ان سے بدکاریاں کرتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں۔ آپ بھی اسی ملک میں رہتے ہیں، کیا کبھی آپ نے یا آپ کے ٹولے میں سے کسی نے حکومت وقت کو اس طرف توجہ دلائی کہ جناب یہ اسلام کا قلعہ ہے اور ہم مسلمان بچوں اور بچیوں سے مولویوں کی حرام زدگیاں کسی قیمت پر برداشت نہیں کر سکتے، لہذا حکومت فوری نوٹس لے ورنہ ہم ملکی قوانین کی نہ صرف اطاعت نہیں کریں گے بلکہ ملک کے خلاف علم بغاوت بلند کریں گے۔ اگر کبھی ایسا نوٹس جاری نہیں کیا اور یقیناً نہیں کیا گیا کیونکہ ان کے اپنے مولوی حرام کاریوں میں ملوث ہیں، تو کیا آپ بھی باوجود مسلمان بچوں اور بچیوں کے ساتھ زنا بالجبر کے اس حکومت کے زیر سایہ نہیں رہ رہے اور ملکی قوانین کی پابندی نہیں کرتے؟ اگر خود یہ بات آپ پڑھے تو کوئی اعتراض کی بات نہیں، تو پھر آپ وہی بات کسی اور پر بطور اعتراض کے کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کا جواب دیں۔ میں اپنی بات مکمل کر چکا ہوں، پہلے میرے کیے گئے سوال کا جواب دیں، پھر کوئی اور بات کیجیے گا۔ جی جناب عبید اللہ لطیف صاحب۔ پھر آگے لکھتے ہیں محسن فاروقی صاحب کے ثبوت کی خاطر ایک ویڈیو لنک لگا رہا ہوں جس میں ختم نبوت کا ملا ایک سرکاری ٹھپے والے مسلمان بچے سے گاڑی کے اندر حرام زدگیوں پر مبنی حرکتیں کر رہا ہے، مگر عبید اللہ لطیف صاحب پھر بھی اس پر کے زیر سایہ رہتے ہیں جہاں زنا بالجبر عام ہے، اور وہ بھی ایک بارش مولوی ایک مسلمان بچے سے کر رہا ہے اور لطیف صاحب کو اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ تو ناظرین، اس کے بعد پھر محسن فاروقی صاحب لکھتے ہیں کہ اس ویڈیو لنک کو ضرور دیکھیں تاکہ ختم نبوت والوں کے ایمان تازہ ہوں۔ جی عبید اللہ لطیف صاحب، اب آپ مجھے میرے کیے گئے سوال کا جواب دیں، منتظر۔ ناظرین، اس کے بعد میں نے جناب نصرت کار صاحب جو کہ اس گروپ کے ایڈمن ہیں، اور آپ محمد آصف TNT صاحب ایڈمن ہیں، اور نور کریم سنواری صاحب بھی ایڈمن ہیں، ان تینوں احباب کو مینشن بھی کیا اور مینشن کر کے لکھا کہ جناب نصرت کار صاحب، محمد آصف TNT صاحب، نور کریم سنواری صاحبان و دیگر احباب گرامی قدر، آپ اوپر عبدالخالق محسن فاروقی صاحب کے تمام جاہلانہ اور غیر متعلقہ کمنٹس کا خود مطالعہ کیجیے اور فیصلہ کیجیے کہ کیا فاروقی صاحب نے میری کسی ایک بھی بات کا جواب دیا۔ میری طرف بار بار یہ جھوٹ منسوب کیا کہ میں نے مسلمان عورتیں لکھا ہے، لیکن اس کا ثبوت نہ دے سکے۔ مظلوم بوڑھی نابینا عورت جو گورے فوجیوں کے ظلم و ستم کا شکار ہوئی، اس پر فحشہ ہونے کا الزام لگایا، لیکن ثبوت ندارت۔ مرزا صاحب کی ایک تحریر خود لگائی کہ قرآن کی روح سے مذہبی جنگ حرام ہے،
उस पर कुरान करीम से बार बार कुरानी आयत का मुतालबा किया गया, लेकिन अभी तक वो कुरानी आयत भी पेश न कर सके। बकौल मिर्ज़ा साहब लाफ गज़ाफ तो बहुत मारते हैं, लेकिन जब सबूत तलब करो तो वहीं पर घुस जाते हैं जहाँ से निकले थे। इसी तरह उलिल अमर मिनकुम वाली आयत के हवाले से मुतालबा किया गया कि इस आयत में तो अल्लाह ताला मोमिनीन से मुखातब है और मिनकुम से मुराद भी मोमिन मुसलमान हैं, ना कि गैर मुस्लिम, जिसका जवाब भी नहीं दिया गया कि मिनकुम में अंग्रेज़ गैर मुस्लिम कैसे दाखिल हो गए। और बेबसी की इंतहा के चंद खबीस लोगों में से एक बदकिरदार शख्स की वीडियो का लिंक लगाकर मुझ पर इस हवाले से फिर एक झूठा इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं, लेकिन शर्म महसूस नहीं करते। शायद उन्हें बकौल मिर्ज़ा साहब के वल्दुल हराम बनने का शौक़ है। चनाचे मोहसिन फ़ारूकी साहब इल्ज़ाम आयद करते हुए लिखते हैं कि सबूत की खातिर एक वीडियो लिंक लगा रहा हूँ जिसमें ख़त्म नबूवत का मुल्ला एक सरकारी ठप्पे वाले मुसलमान बच्चे से गाड़ी के अंदर हरामज़दगियों पर मबनी हरकतें कर रहा है, मगर अबैदुल्लाह लतीफ़ साहब फिर भी इस मुल्क के ज़ेर साया रहते हैं जहाँ जना बिल जबर आम है, और वो भी एक बारिश मौलवी एक मुसलमान बच्चे से कर रहा है और लतीफ़ साहब को इस पर कोई एतराज़ नहीं। अब ये मिर्ज़ा साहब के फतवे के मुताबिक वल्दुल हराम नहीं तो पेश करें जब मैंने इस दलील हरकत का दफ़ा किया हो जो आपने मुझ पर इल्ज़ाम आयद कर दिया कि लतीफ़ साहब को इस पर कोई एतराज़ नहीं। फिर मैंने अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब को मुखातब करके लिखा कि अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब, आप ही के असूलों के मुताबिक क्या अंग्रेज़ जो कि तजारत की गरज से हिंदुस्तान में आए थे उन पर इस मुल्क के इस वक्त के हुक्मरानों की अताअत फ़र्ज़ थी या नहीं? अगर फ़र्ज़ थी और उन्होंने अताअत की बजाय बगावत की तो ऐसे बागियों की अताअत कैसे फ़र्ज़ हो गई? फिर मैंने लिखा कि अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब, अब जहालत के ठेकेदारों को बंदा कैसे समझाए कि मैंने मिर्ज़ा साहब की किताब से एक खबर पेश की है कि गोरे फ़ौजी हिंदुस्तानी आम औरतों के साथ जना बिल जबर किया करते थे, और अल्लाह ताला ने भी ईसाइयों के बारे में खबर ही पेश की है कि वो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का बेटा मानते थे। इस पर आपके एतराज़ ही इंतहाई जहालत पर मबनी है और कुछ नहीं। जनाब अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब, ये नहीं कि आपकी किज़ब बयानी, दजल फ़रेब और झूठे इल्ज़ामात पर मुश्तमिल कमेंट्स का मेरे पास जवाब नहीं, लेकिन आपके ये कमेंट्स आपकी बेबसी व लाचारगी की इंतहा हैं और आप चाहते हैं कि अब इस पोस्ट से किसी तरह खलते मुबहस करके जान छूट जाए। इसीलिए मैं इन कमेंट्स को फिर से इग्नोर करता हूँ। ये नहीं कि मैं आपके मिर्ज़ा साहब और उनके बदकिरदार खुलफा की बदकिरदारियों और अय्याशियों से वाकिफ़ नहीं, या आपकी जमात के मुरब्बियान की मेरे पास फोहश वीडियोज़ नहीं, लेकिन मैं सिर्फ पोस्ट पर रह कर इल्मी और मुदल्लल गुफ्तगू करने का आदी हूँ, इसलिए आपकी तरह कमीनगी का मुजाहरा नहीं कर सकता। तो नाज़रीन, इसके बाद अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब ने जो मेरे कमेंट्स का जवाब दिया, मुलाहज़ा फरमाइए। वो लिखते हैं कि कारीन, जैसा कि आपने मुलाहज़ा किया कि इल्मी मस्कीन अबैदुल्लाह लतीफ़ साहब से मेरा पूछा गया सवाल अभी भी अधूरा है। इल्मी मस्कीन साहब ने सवाल से इस तरह नज़रें चुराई हैं जैसे एक मदरसे का तालिब इल्म मदरसे के मौलवी को हरामकारी करते हुए उससे नज़रें चुराता है, जबकि मैंने कहा भी था कि पहले मेरे सवाल का जवाब दीजिएगा फिर बाकी की चवलें मार लीजिएगा, मगर आपके बारिश मौलवी अबैदुल्लाह लतीफ़ साहब की सारी हवा ही निकल चुकी है। सवाल फिर आपको दिखा देता हूँ। नाज़रीन, आप सोच लीजिए, देखिए कि अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी किस हद तक बदज़बानी और बदकलामी पर उतरा है। आप मुलाहज़ा कर लीजिए कैसे मिर्ज़ा साहब की सुन्नत पर अमल करके जो है वो गाली गलोच कर रहा है। तो फिर आगे वही पुरानी घिसी पिटी बात जो पहले भी पेश की थी वो फिर पेश कर रहा है अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी, और लिखता है, ये था वो सवाल जो मैंने मदरसे के मौलवी अबैदुल्लाह लतीफ़ साहब से पूछा था और 2 मरतबा पूछा था, मगर उनकी हवाई उनकी बोलती बंद हो गई और कल से अपनी माँ को ढूंढ रहे हैं। ये अंदाज़ा कीजिए, एक मिनट पे गौर कीजिए कि किस हद तक बेबसी और लाचारगी है कि गालियों पे उतर आए हैं कि कल से अपनी 2 मरतबा पूछा था मगर उनकी बोलती बंद हो गई और कल से अपनी माँ को ढूंढ रहे हैं कि किस तरह से वापस वहीं घुस जाएं जहाँ से मदरसे के मौलवी ने उन्हें खींचकर बाहर निकाला था। नाजरीन, आप खुद सोचिए कि ये कितना घटिया कमेंट है और कितनी कमीनगी वाली हरकत है अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी की। ये दोबारा मुलाहज़ा कीजिए, लिखता है, ये था वो सवाल जो मैंने मदरसे के मौलवी अबैदुल्लाह लतीफ़ साहब से पूछा था और 2 मरतबा पूछा था, मगर इनकी बोलती बंद हो गई और कल से अपनी माँ को ढूंढ रहे हैं कि किसी तरह वापस वहीं घुस जाएँ जहाँ से मदरसे के मौलवियों ने उन्हें खींचकर बाहर निकाला था। सवाल ये था, मोहतरम अबैदुल्लाह लतीफ़ साहब से सवाल। लतीफ़ साहब पाकिस्तान के शहर हैं, वहाँ आए दिन ख़त्म नबूवत के मुल्ला सरकारी मुसलमान बच्चों
اور بچیوں سے اللہ کے گھر میں سپارہ پڑھانے کے بہانے ان سے بدکاریاں کرتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں۔ آپ بھی اس ملک میں رہتے ہیں، کیا کبھی آپ نے یا آپ کے ٹولے میں سے کسی نے حکومت کے خلاف حکومت وقت کو اس طرف توجہ دلائی ہے کہ جناب یہ اسلام کا قلعہ ہے اور ہم مسلمان بچوں اور بچیوں سے مولویوں کی حرامزادگیاں کسی قیمت پر برداشت نہیں کر سکتے، لہذا حکومت فوری نوٹس لے ورنہ ہم ملکی قوانین کی نہ صرف اطاعت نہیں کریں گے بلکہ ملک کے خلاف علم بغاوت بلند کریں گے۔ اگر کبھی ایسا نوٹس جاری نہیں کیا، اور یقیناً نہیں کیا گیا کیونکہ ان کے اپنے مولوی نہ حرام کاریوں میں ملوث ہیں، تو کیا آپ بھی باوجود مسلمان بچیوں کے ساتھ مولویوں کے زنا بالجبر کی اس حکومت کے زیر سایہ نہیں رہ رہے اور ملکی قوانین کی پابندی نہیں تو کوئی اعتراض کی بات نہیں، پابندی نہیں کرتے؟ اگر خود پہ بات آ پڑے تو کوئی اعتراض کی بات نہیں، تو پھر آپ وہی بات کسی اور پر بطور اعتراض کے کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کا جواب دیں۔ پھر میں نے دوبارہ ان تمام احباب کو مخاطب کر کے، جو محمد افضل قادیانی تھے، اسی طرح انور افکار صاحب ایڈمن ہیں اور آصف صاحب ہیں، اور محمد احمد صاحب ہمارے دوست ہیں، اور نور کریم چنواری صاحب، ان سب کو مخاطب کر کے میں نے لکھا کہ آپ خود عبدالخالق محسن فاروقی صاحب کی بے بسی اور لچکداری کو ملاحظہ کر لیں کہ کس طرح دلائل سے عاری ہو کر مصروف مرزا صاحب والی غلیظ زبان استعمال کر رہے ہیں، لیکن میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا غلام ہوں، اس لیے گالی کا جواب گالی سے نہیں دوں گا انشاءاللہ، کیونکہ مجھے گالی دینا سکھایا ہی نہیں گیا، اور میں ان کی تمام تر بد زبانی اور گالی گلوچ کے باوجود صدق دل سے ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے اور ضد انا ہٹ ترمی ترک کر کے حق بات کی سمجھ عطا فرمائے، آمین۔ اور انہوں نے جو بھی گالیاں دی ہیں میں انہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے معاف کرتا ہوں۔ پھر آگے عبدالخالق محسن فاروقی صاحب لکھتے ہیں، زبان کی غلاظت تو آپ نے شروع کی ہے، اگر میں نے قرآن حکم کے مطابق آپ کو آئینہ دکھایا ہے تو آپ اتنے سیکھ پا کیوں ہو رہے ہیں؟ تمیز سے بات کریں گے تو تمیز سے جواب بھی لے لیں گے، اگر چولیں ہی مارنی ہیں تو پھر میں تو آئینہ دکھاؤں گا ہی۔ پھر آگے لکھتے ہیں، ادھر ادھر ہانکنے کی بجائے میرے سوال کا جواب دے، بے بس اور شکست خوردہ کون ہے؟ جس کی آنکھیں ہوں گی وہ خود دیکھ لے گا، چلیں شاباش میرے سوال کا جواب دیں۔ پھر میں نے لکھا کہ عبدالخالق محسن فاروقی صاحب، مرزا صاحب کا فتویٰ پیش کرنا آپ کے نزدیک زبان کی غلاظت ہے؟ پھر عبدالخالق محسن فاروقی کہتا ہے کہ قرآن نے جس کو ولد الحرام کہا ہے اسے ثابت بھی کیا ہے، آپ تو صرف دعوے کرتے جا رہے ہیں، بلکہ زنیم تو آپ ثابت ہوتے ہیں، میں ثابت کر سکتا ہوں کہ آپ زنیم یہ ہیں یعنی ولد الحرام ہیں۔ پھر میں نے لکھا کہ عبدالخالق محسن فاروقی صاحب پہلے منکم میں غیر مسلم کیسے داخل ہوئے، اس کا تو جواب دے لیں، اور میری طرف آپ نے جو جھوٹ منسوب کیا ان کے تو ثبوت پیش کریں، پھر آگے چلتے ہیں۔ اس کے بعد محمد آصف صاحب جو ہیں اس گروپ کے ایڈمن، انہوں نے عبدالخالق محسن فاروقی کو مخاطب کر کے لکھا کہ جب دلیل نہ بن سکے تو عبدالخالق محسن فاروقی جب دلیل نہ بن سکے تو ذاتیات پر اٹیک کرنا کیا لازم ہے؟ آپ نے انتہائی بیہودہ الفاظوں کا چناؤ کیا جو کہ کسی بھی علمی شخصیت کو روا نہیں، آپ کو وارن کیا جاتا ہے اور کمنٹ سے ایڈٹ کرنے کا کہا جاتا ہے، سبھی بیہودہ لفظ حذف فرمائیں پلیز۔ جس کا جواب عبدالخالق محسن فاروقی صاحب دیتے ہیں کہ آصف TNT صاحب، آپ کو اپنے مولوی کے گھٹیا الفاظ نظر نہیں آئے؟ لکھتے ہیں کہ آپ کو اپنے مولوی کے گھٹیا الفاظ نظر نہیں آئے، یہاں سب کے سب بے غیرت ہی اکٹھے کیے ہوئے ہیں مولوی لطیف نے۔ پھر آصف صاحب جواب دیتے ہیں کہ محسن فاروقی صاحب، فرار ہونا تو ویسے ہی ہو جاؤ، اس طرح بدتمیزی کر کے حسب روایت آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ پھر آگے آصف صاحب نے کہا کہ بے غیرت تو سب کو نظر آ رہا ہے، بے بس دیکھتے جا رہے ہیں کہ کہاں تک بھاگتا ہے، چلو بھاگتے رہو۔ ناظرین، اس کے بعد عبدالخالق محسن فاروقی نے کمنٹ کیا، مگر یہ بات میں ثابت کروں گا، پہلے میرے سوال کا جواب دیں، اگر نہیں ہے تو بجائے ادھر ادھر ہانکنے اور رالیں ٹپکانے کے تسلیم کریں کہ آپ کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں، تاکہ پھر میں آپ کو قرآن کے مطابق حرام زادہ ثابت کروں، کیوں دوسروں کا وقت برباد کر رہے ہیں علمی مسکین۔ میں نے پھر آصف صاحب کو مخاطب کر کے کہا، جو کہ اس گروپ کے ایڈمن ہیں، کہ آصف بھائی، میرے بھائی، جب انسان دلائل سے عاری ہوتا ہے ایسی حرکتیں کیا کرتا ہے، ٹینشن نہ لیں، میں ان کو اللہ کی رضا کے لیے معاف کر چکا ہوں، اگر یہ 10-20 اور گالیاں نکالنا چاہتے ہیں تو نکال لیں، میں وہ بھی ایڈوانس میں معاف کر چکا ہوں۔ عبدالخالق محسن فاروقی کہتا ہے، پھر آگے سے دلائل کا انبار لگا دیا ہے، مگر جو اندھا ہو اسے کہاں سے دکھائی دے گا؟ اگر آپ لوگوں میں اتنا تقویٰ ہوتا کہ دن اور رات میں فرق کر سکتے ہوتے تو آج آپ بھی جماعت احمدیہ میں شامل ہوتے۔
آپ ان منکرین انبیاء کے سنت خبیثہ پر چلتے ہیں جن کا قرآن میں جگہ جگہ ذکر موجود ہے، اور خدا نے بھی اسی لیے ان کا ذکر کیا تاکہ کوئی ان کی سنت خبیثہ پر نہ چلے، مگر آپ لوگ پھر بھی کوئی نصیحت نہیں پکڑتے۔ اس سے بڑی بدبختی آپ لوگوں کی اور کیا ہوگی۔ پھر آگے لکھتا ہے کہ میں تو جب بھی ان ملاؤں کی احمدیت کے خلاف دشمنی اور بغض دیکھتا ہوں، بغض اور مخالفت دیکھتا ہوں، تو مجھے وہ منکرین انبیاء یاد آ جاتے ہیں جن کا قرآن میں ذکر ہے۔ گویا خدا نے 1400 سال بعد بھی پھر وہی سلوک ہماری آنکھوں کے سامنے ایک ویڈیو کی صورت میں دکھا دیا ہے کہ یہ دیکھ لو ان ملاؤں اور ان کے چیلوں کو، اس طرح کے وہ منکرین انبیاء بھی تھے جو اپنے اپنے وقت کے نبیوں اور ان کی جماعتوں کی مخالفت کیا کرتے تھے۔ محترم، آگے سے میں نے جو جواب دیا وہ ناظرین ملاحظہ کیجئے۔ میں نے لکھا کہ میرے پیارے عبدالخالق محسن فاروقی، میرے پیارے، میں آپ سے اوپر بار بار مطالبہ کر چکا ہوں جس کا آپ نے ابھی تک جواب نہیں دیا۔ پہلے وہ تو جواب دے لیں، پھر میری جان آگے چلتے ہیں۔ نمبر 1، منکم میں غیر مسلم کیسے شامل ہوتے ہیں؟ نمبر 2، قرآن کی کس آیت کی روح سے مذہبی جنگ حرام ہے؟ نمبر 3، آپ نے میری طرف جو جھوٹ منسوب کیے ان کے ثبوت؟ نمبر 4، بوڑھی اور نابینا عورت کا فاحشہ ہونے کا ثبوت؟ اس پر عبدالخالق محسن فاروقی صاحب کہتے ہیں، پہلے سوال کا جواب میں آپ ہی کے علماء کے حوالوں سے دے چکا، دوسرے سوال کا اس کورس سے کوئی تعلق ہی نہیں، تیسرے سوال کا بھی جواب میں دے چکا کہ اگر مسلمان عورتیں نہ بھی ہوں تب بھی میرے موقف میں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ اصل چیز مضمون کی نقل ہے جو حضور کی نے اپنی کتاب میں کی، اور چوتھے سوال کا بھی یہی جواب دے چکا ہوں جو تیسرے کا دیا ہے۔ پھر آگے محسن فاروقی لکھتا ہے کہ چونکہ آپ کے پاس میرے ایک سوال کا جواب نہیں ہے، اس لیے آپ خام خواہ بات کو بار بار دہرا کے طور دے رہے ہیں کہ کس طرح یہ زہر کا پیالہ آپ سے ٹل جائے۔ یہ پیالہ تو بہرحال آپ کو پینا پڑے گا، کیونکہ آپ نے ہی پوسٹ لکھ کر حضور کے ماننے والوں کو جواب کے لیے بلایا تھا۔ پھر میں نے آگے سے جواب لکھا کہ محسن فاروقی صاحب، آپ نے کسی بھی سوال کا جواب نہیں دیا۔ میں برملا کہتا ہوں کہ ان علماء نے بھی غلط بات لکھی، ان کی بات میرے لیے حجت نہیں۔ آپ مجھے قرآن و حدیث سے دلیل کے ساتھ منکم میں غیر مسلم شامل کر کے دکھائیں، کیسے کرتے ہیں جبکہ خطاب بھی مومنین کو ہو؟ مرزا صاحب کی تحریر کو قرآن کی روح سے مذہبی جنگ حرام ہے، آپ نے اپنے دلائل میں پیش کی، میں نے نہیں، اس لیے میرا یہ جائز حق ہے کہ میں قرآن کریم کی اس آیت کو پیش کرنے کا مطالبہ کروں۔ اگر آپ پیش نہیں کرتے تو اس بات کا اعتراف کیجئے کہ مرزا صاحب نے قرآن کریم پر جھوٹ بولا ہے۔ نمبر 3، آپ نے میری طرف جو جھوٹ منسوب کیے ان کا ثبوت دیجئے۔ اگر آپ کے پاس ثبوت نہیں تو بتائیے آپ نے مجھ پر جھوٹے الزام کیوں لگائے۔ نمبر 4، بوڑھی اور نابینا مظلوم عورت پر فاحشہ ہونے کا جو الزام لگایا اس کا ثبوت پیش کیجئے۔ اگر ثبوت نہیں تو واضح کیجئے کہ آپ نے یہ گھٹیا اور نیچ حرکت کیوں کی۔ اس کے بعد عبدالخالق محسن فاروقی لکھتا ہے کہ اگر وہ علماء جنہیں سارا ہندوستان ان کے علم و فضل کی وجہ سے جانتا تھا وہ آپ کے نزدیک غلط ہیں، تو پہلے آپ اپنی علمی حیثیت ثابت کریں۔ انہیں تو سارا ہندوستان جانتا تھا، جبکہ آپ کو تو شاید محلے والے بھی نہ جانتے ہوں، پھر میں ان کی بات کو رد کر کے آپ کی بات کیسے مان لوں؟ پھر آگے لکھتا، آپ تو اپنوں کی نہیں مانتے، میری کہاں سے مان لیں گے؟ یا یہ اعلان کریں کہ آپ قرآن کا علم مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی، مولانا شبلی نعمانی، مولوی ڈپٹی نذیر احمد صاحب بلکہ مولوی رشید گنگوئی صاحب سے زیادہ جانتے ہیں۔ اس کے بعد میں نے جواب دیا عبدالخالق محسن فاروقی صاحب کو کہ عبدالخالق محسن فاروقی صاحب، میرے لیے قرآن و صحیح حدیث حجت ہے۔ اگر کسی بھی عالم کی بات قرآن و حدیث کے خلاف ہو تو میں وہ قطعا نہیں مانتا، مجھے دلیل سے قائل کریں، اور اوپر جو 4 سوال پیش کیے ان کے جواب دیں، شکریہ۔ باقی آپ نے کسی بھی عالم کی بات اس کی اصل کتاب سے سکین سمیت پیش نہیں کی، بلکہ مرزا طاہر صاحب کے خطبات سے ہی کاپی پیسٹ کیا، یا پھر گالیاں اور بد زبانی۔ کیا کسی عالم سے غلطی سرزد نہیں ہو سکتی؟ یقیناً ہو سکتی ہے، اور ان سے بھی ہو گئی ہوگی۔ ناظرین، یہ تھی ساری بحث۔ اس کے بعد محمد آصف صاحب نے یہ کمنٹ کیا کہ انتہائی گھٹیا زبان کے استعمال کرنے، گالی گلوچ کرنے، اپنی اوقات دکھانے، مرزا کی سنت پوری کرنے، بدتمیزی کرنے کی وجہ سے محسن فاروقی مرزائی کو بلاخر میوٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ علمی مباحثہ اخلاقیات کے دائرہ میں کرنا ان کے بس کی بات نہیں۔ لہذا جب دوبارہ تشریف آوری ہو تو مرزا کی سنت ترک کر کے انسانوں کی طرح بات کیجیے گا۔ یہ عبدالخالق محسن فاروقی صاحب کو تنبیہ ہے۔
नाज़रीन, ये थी आज की गुफ्तगू जो हुई अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब के साथ। यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ भी बताता चलूँ कि अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी साहब की आसिफ साहब जो कि इस ग्रुप के एडमिन हैं, उनके साथ जो मज़ीद गुफ्तगू हुई और उनके साथ जो अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी ने बदज़बानी और बदकलामी की, वो भी आपके सामने पेश करता हूँ। पहले भी एक कमेंट के जवाब में पेश किया कि डायरेक्ट नंगी गालियाँ अब आसिफ साहब को भी और मुझे भी उसने अपने कमेंट में बेगैरत तक कहा। तो अब देखिए, मैं उनके सामने जो है वो मोहसिन फ़ारूकी का किरदार आपके सामने पेश करता हूँ। मोहसिन फ़ारूकी साहब जो कि आसिफ साहब के बारे में क्या बकवासात कर रहे हैं। तो नाज़रीन, ये था कमेंट के, ये था वो सवाल जो मैंने मदरसे, ये देखिए ये कमेंट किया था आसिफ मोहसिन फ़ारूकी ने कि ये था वो सवाल जो मैंने मदरसे के मौलवी उबैदुल्लाह लतीफ़ साहब से पूछा था और 2 मरतबा पूछा था, मगर इनकी बोलती बंद हो गई और कल से अपनी माँ को ढूंढ रहे हैं कि किस तरह वापस वहीं घुस जाएं जहां से मदरसे के मौलवियों ने उन्हें खींचकर बाहर निकाला था। इस कमेंट्स के रिप्लाई में आसिफ साहब जो कि इस ग्रुप के एडमिन हैं, उन्होंने कहा कि अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी, शर्म भी कुछ मानी रखती है जनाब, इतना बेहतरीन रवैया अपनाया उबैदुल्लाह लतीफ़ साहब ने, यही देखकर आपको शर्म करनी चाहिए। तो अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी आगे से आसिफ साहब को जवाब देता है, आप अपने मौलवी के वल्दुल हराम वाले रवैये को भी देखें या देखने की ज़रूरत नहीं, बेशर्मी तो आप लोगों का तुर्रा इम्तियाज़ है ना। फिर आसिफ साहब लिखते हैं आगे कि मोहसिन फ़ारूकी साहब, बेशर्मी किन का तुर्रा इम्तियाज़ है ये आप भी अच्छी तरह जानते हैं, बल्कि आपके खलीफा को भी कहना ही पड़ गया कि कुछ शर्म हया करो मफ़हूम। आमिर और अल्ताफ़ जैसे बशमूल आपके बिल्कुल भूल जाते हैं कि अखलाकियात भी कोई चीज़ है। आपसे जहाँ बदतमीज़ी हुई, क्या आपने वहाँ इंतज़ामिया को मेंशन किया? चल अभी मेंशन करके बता दे कहाँ उसने आपको वल्दुल हराम कहा है या रालू टपक रहे हैं ऐसा कहा है, या आपकी वालदा को गाली दी है, या आपको हाँक रहे हैं वो ऐसा कुछ कहा। अब ये मेंशन कर दो ताकि देख लूँ। आगे से अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी कहता है, लीजिए जनाब हवाला, मलाजा कीजिए कि कौन बदज़बानी करते हैं, हम या ये मुल्ला। तो अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी ने ये हरफ़ मुजरमाना का स्कैन लगाया है, जो किताब है इरफ़ान महमूद बरक साहब की। बात वो मुझसे कर रहे हैं, ग़ुलाम जिलानी बरक साहब की किताब है हरफ़ मुजरमाना, उसका स्कैन लगाया। हालांकि मैंने आसिफ साहब पूछ रहे हैं कि उबैदुल्लाह लतीफ़ ने कहाँ पर तुम्हारे साथ बदतमीज़ी या बद तहज़ीबी की कोई ऐसा कमेंट किया, वो पेश करो। तो सवाल गंदम जवाब चना के मुतरादिफ डॉक्टर ग़ुलाम जिलानी बरक की किताब अहमदियत पर एक नज़र, उसके स्कैन पेश किए जा रहे हैं। ये है इसकी इल्मी इस्तात उम्मत मरज़ाइया के मुरब्बियान की। फिर आगे अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी कहता है, ये पढ़कर शर्म से अगर पसीना आ जाए तो समझना कि तुम में रत्ती भर शराफत मौजूद है, अगर ना आए तो तुम भी उन्हीं बेगैरतों में से ही हो, फिर क्या समझे। इस पर आसिफ साहब कहते हैं कि अब हम भी स्टिकर शुरू कर दें, यहाँ जो बातचीत हुई है उसे ही मद्देनज़र रख कर फ़ैसला कर लें कि मरज़ाई खुश अखलाक था कि मुस्लिम, दूर क्या जाना है हिम्मत। फिर आसिफ साहब ने फिर मुखातब किया मोहसिन फ़ारूकी को, इस खेल से बहुत पुराना वाकिफ़ हूँ, सुन्नतुल्लाह के तहत तुझे मोहलत जारी है, मिर्ज़ाइयत के रंग दिखाता जा। अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी फिर आगे कहता है आसिफ साहब को मेंशन करके, तुम तो वो बेगैरत टोला हो जो अपने आप को आईने के सामने नंगा देखकर भी नहीं पहचानते। फिर आसिफ साहब आगे कहते हैं, आप पहचान जाते हो, यानी कि आसिफ साहब जो इस ग्रुप के एडमिन हैं उनको उनकी बदज़बानी बदकलामी पर वार्न कर रहे हैं, उनको भी नंगी गालियाँ दी जा रही हैं। इन नंगी गालियों की बना पर आसिफ साहब ने उनको इसके बाद म्यूट कर दिया। तो ये डिबेट यहीं पर ख़त्म हो गई। नाज़रीन, अब खुद फ़ैसला कीजिए ईमानदारी के साथ कि मिर्ज़ा साहब के पैरोकारों का तर्ज़ अमल कैसा था, सवाल किया था, क्या मेरे किसी एक भी सवाल का जवाब दिया अब्दुल खालिक मोहसिन फ़ारूकी ने, बल्कि मुझ पर झूठे इल्ज़ाम आयद किए, उनका प्रूफ पेश नहीं किया। उस मज़लूम बूढ़ी औरत को फ़ाहिशा करार दिया, उसका प्रूफ पेश नहीं किया, और ना ही ये साबित किया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल,
و اولی الامر منکم میں ایک غیر مسلم کی اطاعت کیسے داخل ہو گئی، جبکہ خطاب مومنین کو ہے، اور منکم میں غیر مسلم کیسے شامل ہیں اطاعت کے اعتبار سے، یہ چیز بھی ثابت نہیں کی۔ الغرض ہر طرح سے بے بسی اور لاچارگی کے ساتھ عبد الخالق محسن فاروقی صاحب چاروں شانے چت ہوئے، اور نتیجہ کیا، جب دلائل سے عاری ہوئے، بے بس ہوئے، لاچار ہوئے تو ننگی گالیوں سے نوازا۔ ناظرین، یہ ہے امت مرزائیہ کی حقیقت۔ اللہ تعالی ہم سب کو اصل حقائق کو سمجھنے اور سوچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔